قتلام قاطی پارتیا جور شد نه 20 نفر قطبیجان نفر زخمی که یک وطن شده مذهبی تو که دیگه درو کرم یعنی صبر شما استقامت شما پیدا کرده و اینا صداقت شما خانه بردر داده خانه رو که در خورده از دست چراغی خانه در خورده چراغای خانه به خدمت علمی کنه سرشون درک شد بسیار ده زور سلوات میخوانن و بسیار ده زور مگه خدا ور بیامرزه چطور؟ رفته با قیده دیش چی میگره؟ हुकूमती नुमाइंदा असगर खान चकज़ई बाप पार्टी से जो MP है वो आया था। बाकी सियासी पॉलिटिकल अपोजिशंस जमात इस्लामी वाले कल आए थे और जो इंसानी और समाजी हकूक़ से वाबस्ता लोग थे वो आए थे। अभी तक कोई ख़ास हो जो हम कह सकते हैं कि वोन करेगा इस चीज़ को, वो अभी तक नहीं आया। इस कैंप का ये एहतजाजी कैंप का यही है एलामिया कि हमें जीने का हक़ दो, जो कि हमारी आइन में है। ये लास्ट ऑप्शन है जो हम मतलबा कर रही है कि हमें जीने का हक़ दो। इससे पहले भी आप मीडिया हज़रात को भी पता है, सबको पता है बलूचिस्तान में, बल्कि पाकिस्तान लेवल पर दुनिया को पता है कि हमारा एलामिया अमन का था, अमन का है और अमन का ही रहेगा। अगर हमारे मुतालबात या एलामिया कंप्लीट नहीं होती, उस पर स्टैंड नहीं लिया जाता, तो हम सबसे पहले कोयटा से तो शहदा की फैमिली, बेवा और बच्चों को लेकर इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च करेंगे और वहाँ पर जाके पूछेंगे इमरान ख़ान से और बाजवा साहब से कि हम आए हैं, आप जवाब दे हो। अगर यहाँ से भी नहीं होता तो आगे हम स्ट्रिक्टली स्टैंड लेंगे, क्योंकि रोज़ रोज़ हमसे बर्दाश्त नहीं होता ये चीज़। اینا چرم داشته شداشت خاندان امی داشونه این طرفداری مظلوم است و خلاف ظالم است. طرفداریه اونو قومیتیه اونو عزیزیه و هر کس که منافقت بوده تمام شده خوب خلوص داره اما تمام شده امروز دلی پشتی پشتیمان پشتیم است جو باید مگر او برادرای شب یعنی پنجان پاک قسم میخواد اینا را این موقع اجملاو نمیشه. اونو آخری طوره دن میزنه اور برادرها گپ صاف شمار بگم ما هلی توق برد از روزی اول کمی